अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मोहम्मद ताहिर जियालाबाद मुल्तान से आज फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। दोस्तों, काफ़ी अरसे बाद वीडियो आ रही है। उसकी मेन वजह यही है कि जितने भी बाकी यूट्यूबर हैं जो वीडियो बनाते हैं बर्ड्स से रिलेटिव, वो आमतौर पे शॉप का विज़िट करते हैं, बर्ड्स के रेट्स वगैरह बताते हैं, मार्केट रेट्स बताते हैं। लेकिन मेरी वीडियो यूजली होती है आम तौर पे बर्ड्स प्रॉब्लम के हवाले से। जो बर्ड्स प्रॉब्लम आम तौर पे हम शौकीनों के शेड में आ रही होती है, जो मसले मसाइल आ रहे होते हैं, उसके हवाले से मैं टॉपिक ढूंढता रहता हूँ। जो टॉपिक अच्छा लगता है, जो वाकई जिसकी ज़रूरत होती है, वो मैं कोशिश करता हूँ उसके हवाले से आप लोगों को जो थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन मेरे पास है, जो बेसिक्स मुझे पता है, वो आप लोगों से शेयर करता रहूँ। तो आज का जो टॉपिक था दोस्तों, क्योंकि अभी रिसेंटली तो अभी तो गर्मियाँ चल रही हैं, लेकिन उम्मीद है कि 15-20 दिन बाद मौसम चेंज होना शुरू हो जाएगा, हम लोग ब्रीडिंग सीज़न की तरफ जा रहे होंगे। तो ब्रीडिंग सीज़न जाने से पहले मैं आप दोस्तों से रिक्वेस्ट करूँगा कि महीने डेढ़ महीने पहले अपने बर्ड्स को प्रॉपर ब्रीडिंग सीज़न के लिए तैयार किया करें। आम तौर पे होता ये है कि ये जो रेस्ट का सीज़न होता है, ये ही असल बर्ड की तैयारी का सीज़न होता है, बर्ड की खिदमत करने का टाइम होता है। क्योंकि हमने अभी 2 महीने पहले बर्ड को ब्रीड लेकर रेस्ट दिया है, उसको ब्रीडिंग से उतारा है, तो बर्ड इंटरनली जो है वो काफ़ी वीक होता है, ब्रीड ले लेके बर्ड कमज़ोर हो जाता है। तो ये बेस्ट टाइम होता है कि आप उसकी खिदमत करें, उसको प्रॉपर विटामिन, मिनरल, कैल्शियम जो उसकी ज़रूरत है उसको दें, ताकि वो जो आने वाला सीज़न है उसमें आपको पे करे। जब आप बर्ड पे कुछ देंगे नहीं, प्रॉपर उस पर उसकी खिदमत नहीं करेंगे, तो फिर आप उम्मीद ना रखें उनसे कि आपको उससे अच्छी ब्रीड मिलेगी। हम लोग अगर सिर्फ ये सोचेंगे कि हमारा सीज़न अगर अगस्त सितंबर में स्टार्ट हो गया है और स्टार्ट में हम कोई भी मल्टीविटामिन 10 दिन, 20 दिन, 25 दिन देकर और हम अच्छी ब्रीड ले लेंगे, तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। उसमें फिर यही होता है कि जब सीज़न स्टार्ट होता है, सीज़न पीक पे लोगों का फ़ोन आ रहा होता है कि ताहिर भाई मेरे साथ ये प्रॉब्लम आ रहा है, डेड इन शेल का मसला आ रहा होता है, बर्ड ब्रीड पे नहीं आ रहा होता, और दूसरे मसले मसाइल आ रहे होते हैं। लेकिन अगर आप ये जो 2-3 महीने जिन मंथ में हम लोग बर्ड को रेस्ट देते हैं, अगर उसमें हम बर्ड की खिदमत कर लें, जो मसले मसाइल है, जो कमी है बर्ड की, अगर हम वो देख लें, तो बड़ी उम्मीद होती है कि आपको वो सीज़न में प्रॉपर बर्ड ब्रीड करे और जो आपकी उम्मीदें हैं उस पर वो पूरा उतरे। तो दोस्तों हम आज बेसिकली उन चीज़ों की बात करेंगे जो सीज़न से पहले हमें करनी चाहिए। मैं आपको छोटी छोटी चीज़ें, बेसिक चीज़ें बताऊंगा जो आपने सीज़न से पहले करनी है, लेकिन उनकी डिटेल्स जो हैं वो फिर नेक्स्ट वीडियोज़ में इंशाल्लाह 1 बाय 1 मैं आपसे शेयर करता रहूँगा, ताकि आप जिस तरह पेयरिंग है, आपने पेयरिंग करनी है, किस तरह करनी है, डिवॉर्मिंग करनी है, कौन से मल्टीविटामिन देने हैं, आपने किस तरह केज यूज़ करना है, कब बॉक्सिंग लगाना है, तो इनकी छोटी छोटी वीडियो आपको 5-5, 10-10 मिनट की मैं आपको कोशिश करूँगा कि 1 बाय 1 शेयर करता रहूँ। लेकिन जो अभी काम है करने के, वो क्या क्या है, वो मैं आज आपसे शेयर करने के लिए हाजिर हुआ हूँ। दोस्तों, सबसे पहले हम बर्ड की डाइट की बात करते हैं। ऑफ सीज़न है, ऑफ सीज़न में रेस्ट सीज़न है बर्ड का, तो क्योंकि अब महीने डेढ़ महीने बाद हमने पेयरिंग करनी है, बर्ड को तैयार करना है, तो उसके लिए सबसे अहम चीज़ है उसकी डाइट, न्यूट्रिशन लेवल, जो ज़रूरत है बर्ड को वो उसका पूरा हो। मेन जो 3-4 चीज़ें हम लोग बर्ड को ज़रूरत होती है वो अब मैं आपसे शेयर करता हूँ। पहले कैल्शियम है, मेल फीमेल दोनों के लिए ज़रूरी है। तो कैल्शियम, आपके पास एक अच्छी सोर्स की कैल्शियम इस वक्त ज़रूर होनी चाहिए, ताकि आप उसको कैल्शियम दें। इस वक्त अगर आप कैल्शियम देंगे, जितनी अच्छा इंटरनली बर्ड के अंदर कैल्शियम स्टोर होगा, अवेलेबल होगा, उतने अच्छे आपके पास बर्ड की ब्रीड आएगी, फीमेल जल्दी ब्रीड पर आएगी, और उतनी अच्छे तादाद में वो अंडे देगी, उतना ही कम उसके डेड इन शेल का इशू होगा। उसके अलावा विटामिन्स, मल्टीविटामिन्स आप दें, ठीक है ना। वीक का एक शेड्यूल बना लें आप, जिसमें कैल्शियम, मल्टीविटामिन और मिनरल ऐड हो उसमें। तो बहुत सारे ब्रांड अवेलेबल हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं। कैल्शियम में माइलिक वालों का कैल्शियम मैं प्रेफर करता हूं, क्योंकि वो हम लोगों के लिए इकोनॉमिकल पड़ता है। कैल्सीलेक्स आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। और काफ़ी सारी डी न्यूट्रिकल यूज़ कर सकते हैं आप, वो भी कैल्शियम का बेस्ट सोर्स है। कच्चे जो अंडों के छिलके हैं वो यूज़ कर सकते हैं, वो जो भी आपको मुनासिब लगता है, जो प्रॉपर लगता है
وہ آپ یوز کر سکتے ہیں، لیکن میری ریکمنڈیشن CA-D3 ہے مائلک والوں کی، وہ یوز کر لیں آپ، کیلسیلیکس یوز کر لیں، ملٹی وٹامن یوز کر لیں اسی کمپنی کا، ٹھیک ہے۔ اب اس کے 2 طریقے ہو سکتے ہیں ملٹی وٹامن کیلشیم وغیرہ منرل کے کمی پوری کرنے کا۔ ایک تو ہے میڈیسن، میں آپ کو میڈیسن بتا رہا ہوں۔ دوسرا سورس جو ہے سب سے بیسٹ، جو سب سے اچھا ہے، وہ ہے ویجیٹیبل، فروٹ، گریٹ وغیرہ، لیکن یہ ذرا لمبا ہوتا ہے۔ لیکن ابھی بھی آپ کے پاس ٹائم ہے، اگر آپ اب شروع کرتے ہیں تو مہینے 1.5 مہینے میں اگر آپ ریگولر بیس پہ یہ چیزیں دیتے ہیں، ہربل پروڈکٹ، نیچرل پروڈکٹ، تو بہت اچھا رزلٹ آپ کو مل جائے گا سیزن تک۔ تو آپ فروٹ ایڈ کریں، جو بھی آپ فروٹ دے سکتے ہیں، جو برڈ آپ کا لائک کرتا ہے وہ دیں آپ، سبزیاں دیں آپ، ٹھیک ہے۔ کیلشیم میں آپ انڈا جو ہے، چھلکے انڈے وغیرہ کی ڈال سکتے ہیں، DCP آتا ہے، ٹھیک ہے نا، پاؤڈر فارم میں DCP ڈال سکتے ہیں آپ۔ تو اس کے علاوہ کیلشیم بلاک آپ اپنے شیڈ میں لگائیں برڈ کو۔ لیکن اس وقت جو ٹائم ہے پراپر وہ ہے برڈ کا ریسٹ کا۔ فلائنگ اگر اچھی ہے آپ کے کیج میں، فلائنگ کیج آپ کا اچھا ہے، اس میں اگر آپ نے برڈ رکھے ہوئے ہیں تو وہ بڑا ہیلپ کرے گا آپ کو بریڈنگ سیزن میں۔ اچھے فلائنگ کیج میں کوشش کریں آپ 2 کیج ہوں، 3 کیج ہوں، 1 کیج ہو، جتنے آپ کے برڈ ہیں اس کے مطابق اس کی فلائنگ کیج میں فلائنگ دیں آپ۔ فلائنگ دیں گے، اگر پراپر روشنی اگر اس کیج پہ آتی ہے تو بہت اچھی بات ہے، اگر نہیں آتی تو آپ اس میں وٹامن D ایڈ کریں۔ دوستو ایک چیز جو اسپیشل میں آپ سے کہوں گا، اگر آپ پروفیشنل بریڈر بننا چاہتے ہیں، پروفیشنل طریقے سے آپ ایک اچھی بریڈ لینا چاہتے ہیں، تو میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ کائنڈلی اس موسم میں آپ اپنے فوسٹر پیئر کو بھی ضرور تیار کیا کریں۔ فوسٹر پیئر تیار کرنے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کے پاس ٹائم ہوتا ہے تھوڑا بریڈنگ کے حوالے سے، بہت سارے لوگ 8-10 مہینے بھی بریڈ لیتے ہیں، لیکن جو پروفیشنل دوست ہوتے ہیں وہ ان کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ ایکسٹرا فوسٹر پیئر رکھتے ہیں۔ اس میں ہوتا یہ کہ جہاں پہ آپ اگر سیزن میں 2 کلچ بریڈ لے رہے ہیں، آپ برڈ سے 3 کلچ لے رہے ہیں، اگر آپ کے پاس فوسٹر ایڈ ہیں، فوسٹر پیئر آپ کے پاس رکھے ہوئے ہیں، تو اس میں فائدہ یہ ہوگا کہ آپ اس سے آپ 2 کی جگہ 3 کلچ، 3 کی جگہ 4 کلچ لے سکتے ہیں۔ پیئرنگ، برڈ کی پیئرنگ بہت ضروری ہے، اس کی ٹائمنگ بہت ضروری ہے۔ اگر آپ بہت زیادہ جلدی اگر آپ پیئرنگ کر لیں گے تو اس میں آپ کو بعض مرتبہ فائدہ ہونے کے بجائے نقصان ہو جاتا ہے کہ آپ نے جلدی پیئرنگ کر دی ہے، سیزن ابھی سٹارٹ نہیں ہوا، ویدر ابھی ٹھیک نہیں ہے، ابھی برڈ کنڈیشن میں نہیں آیا، اور آپ نے جو ہے نا اس کی پیئرنگ کر دی ہے، تو برڈ اگر فیمیل ہیٹ پر ہے تو وہ انڈے دے دے گی۔ اس کا مطلب ہے کہ جو آپ نے سیزن کی تیاری کرنی تھی، جو آپ کو نے کیلشیم دی تھی، جو نیوٹریشن دی تھی میل فیمیل کو، وہ آپ نے ضائع کر دی ہے، کیونکہ آگے ہو سکتا ہے خالی انڈے آ جائیں، ڈیڈ ان شیل کا ایشو آ جائے۔ تو برائے مہربانی کوشش کیا کریں کہ آپ ٹائم سے پہلے پیئرنگ نہ کریں۔ اب ٹائم کے بعد مطلب ہے آپ لیٹ پیئرنگ کر رہے ہیں تو اس کا بھی خیال کریں، کیونکہ اگر لیٹ پیئرنگ کر رہے ہیں تو ہوتا یہ ہے کہ سیزن پیک پہ آ جاتا ہے، آپ نے پیئرنگ کی ہے لیٹ، تو اس میں ابھی ہوتا یہ ہے کہ پیئر آپس میں باؤنڈ ہی نہیں ہوئے، آپس میں پیئر لگے نہیں ہیں۔ جب پیئر لگیں گے نہیں تو ظاہر سی بات ہے جہاں پہ آپ کو 3 کلچ آنے وہاں 2 کلچ آ جائیں گے۔ تو برائے مہربانی جس بھی سٹی سے ہیں آپ، جس بھی شہر سے ہیں، میرا تعلق کیونکہ ملتان سے ہیں، تو ہم لوگ کوشش کرتے ہیں، میں پریفر کرتا ہوں کہ ستمبر کے مڈ میں، ستمبر کے اینڈ میں جا کے جو ہے نا اس کی پیئرنگ کریں۔ پیئرنگ سے مراد یہ کہ کوشش کریں آپ اگست کے اینڈ میں پیئرنگ کر لیں، اور اس کا جو باکس ہیں وہ آپ لیٹ لگائیں، 1 مہینے بعد، یا جب بھی پیئرنگ ہو جائے برڈ کے آپ کو لگے کہ ہاں پیئر اوکے ہو گیا ہے، پیئر لگ گیا ہے، پھر باکس لگائیں۔ کیونکہ میں نے بتایا یہ وہ ٹائم ہے جس میں ہم لوگ برڈ کو ریسٹ دیتے ہیں، تو یقیناً جو ہمارے بریڈنگ باکسز ہیں، کیجز وغیرہ ہیں، وہ 3-4 مہینے پڑے رہتے ہیں خالی، تو اس میں بہت سارے جراثیم وغیرہ، کیڑے وغیرہ پڑ جاتے ہیں۔ تو یہ وہ ٹائم ہے جب آپ نے پراپر، میں یہ ریکمینڈ کرتا ہوں کہ آپ اپنے کیج کی کم از کم 1 مہینے پہلے تیاری کر لیں، صاف ستھرا کر لیں، باکسز صاف کر لیں، اور پھر اس کے بعد دوبارہ سے 15 دن بعد پھر اس کو صفائی کریں۔ اس سے جو آپ کے چانسز ہیں برڈ میں انفیکشن ہونے کا، ڈی وارمنگ، کیڑے پڑنے کا، اور جو بھی جراثیم ہوتے ہیں اس کے وہ چانسز کم ہو جائیں گے۔ تو کوشش کریں آپ 1 مہینے پہلے اپنے برڈ کے کیجز، باکسز وغیرہ پراپر طریقے سے ڈس انفیکٹنٹ یوز کر کے اس کو صاف کر لیں۔ اب ڈس انفیکٹنٹ کون سا یوز کرنا ہے؟ ہر گھر میں ڈیٹول اویلیبل ہے، سپریٹ اویلیبل ہے، وہ یوز کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ پراپر برڈز کا یوز کرنا ہے تو سب سے بیسٹ جو ہے وہ برومو سیپٹ ہے، جس کے حوالے سے پراپر ویڈیو جو ہے میں نے شیئر کیا ہوا ہے اپنے چینل پہ اس کی برومو سیپٹ کے حوالے سے۔ تو آپ کوشش کریں برومو سیپٹ
یوز کر کے کیجز دھو لیں. جو برتن ہیں آپ کے برتن کے ساتھ باکسز ہیں وہ ان کو اچھی طرح اس کو دھو لیں اور ان کو 10-15 دن کے لیے اس کو دھوپ لگوائیں. یہ بہت ضروری ہے کیونکہ مائٹس، جراثیم، وارمز وغیرہ اگر آپ کے برڈز میں ہیں وہ آپ کے برڈ کو پریشان کریں گے. اس سے آپ کے برڈ کی پیرنگ جو ہے وہ لیٹ ہوگی، اس سے آپ کے برڈ بریڈ پہ لیٹ آئیں گے. تو یہ بہت اہم سٹیپ ہے جس کا آپ نے بہت زیادہ خیال کرنا ہے اور اس کو آپ پریپیئر کر لیں. بہت سارے دوست جنہوں نے نئے باکسز لینے ہیں وہ اس کا کیجز لینے ہیں تو وہ اس کی ابھی سے تیاری کر لیں تاکہ ٹائم پر آپ کا بریڈنگ سیزن لیٹ نہ ہو. ابھی کیونکہ ملتان میں تو کافی گرمی ہے، باقی سٹیز کا نہیں مجھے معلوم، تو ڈی وارمنگ بہت ضروری ہے میرے خیال سے، کیونکہ پورا ایک سال آپ نے برڈ سے بریڈ بھی لی ہے، ان کو ریسٹ بھی دیا ہے. تو ہمارے یہاں کیونکہ خوراک صاف نہیں ہوتی، کیجز صاف نہیں ہوتے، فروٹ سبزیاں جو ہم لوگ ڈالتے ہیں ان میں بھی جراثیم وغیرہ ہوتے ہیں، تو اس کی وجہ سے بہت سارے جو ورمز ہیں وہ پیٹ میں پیدا ہو جاتے ہیں. برڈس کے پروں میں جو ہے مائٹس آ جاتی ہیں. تو ڈی وارمنگ اور مائٹس کے سلوشن وہ بہت ضروری ہے. تو جب بھی آپ نے برڈ کے باکس لگانے ہیں، پیرنگ کرنی ہے، اس سے کم از کم 1 مہینہ پہلے میں آپ کو کہوں گا کہ آپ نے ڈی وارمنگ کرنی ہے، ان کے مائٹس کا سلوشن کرنا ہے. تو 1 مہینہ پہلے آپ اس کو ڈی وارمنگ کروائیں اور اس کے بعد 15 دن بعد پھر مزید ڈی وارمنگ کروا دیں. لیکن ایک خیال رکھنا ہے ڈی وارمنگ کرواتے وقت کہ جو برڈ بیمار ہیں، جو بچے ہیں، تو ان کو آپ نے ڈی وارمنگ نہیں کروانی، کیونکہ جو میڈیسن سے آپ ڈی وارمنگ کروائیں گے وہ بیسیکلی زہر ہوتا ہے. آپ خود سمجھدار ہیں، ایک برڈ آلریڈی کمزور ہے، مولڈ پر ہے یا کسی وجہ سے ویک ہوا پڑا ہے، اگر آپ اس کو ڈی وارمنگ کروائیں گے تو وہ مزید کمزور ہو جائے گا. اس میں ڈر رہے گا آپ کے برڈ کا ایکسپائر ہونے کا، مزید کمزور ہونے کا. اور اسپیشلی اگر گرمی زیادہ ہے تو بھی آپ ڈی وارمنگ نہیں کروائیں گے، کیونکہ ڈی وارمنگ میں آلریڈی برڈ کمزور ہو جاتا ہے. لو ڈوز سے دیں، کیونکہ ہم لوگ عام طور پہ زینٹل یا ورموکس وغیرہ یوز کرتے ہیں، وہ بیسیکلی انسانوں کی میڈیسن ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ ایک 50 گرام کا 300 گرام کا برڈ اگر آپ اس کو انسانوں والی جو کہ 60 kg 50 kg کے حساب سے میڈیسن بنی ہے اگر آپ دیں گے تو یقیناً وہ نقصان دہ ہوں گی. لیکن آپ کوشش کریں کہ اس کو منیمم ڈوز کم سے کم مقدار میں اس کو دیں تاکہ آپ کے برڈ کا جو مسئلہ ہے وہ بھی حل ہو جائے اور اس کو نقصان بھی نہ ہو. ہاں، ڈی وارمنگ کے بعد جو سب سے مین کام ہے جو میں کہتا ہوں میری ریکمنڈیشن ہے وہ ہے پروبائیوٹک کا یوز. تو میں آپ سے کہوں گا کہ برائے مہربانی میں یہ کہتا ہوں کہ فرض کیا منتھ کے فرسٹ کو اگر آپ نے ڈی وارمنگ کروائی ہے اور 15 تاریخ کو اس کو پھر ڈی وارمنگ کروا دیں. 1 منتھ میں 2 مرتبہ ڈی وارمنگ ہو جائے سیزن سے پہلے تو کافی ہے. اب جب آپ نے فرسٹ کو ڈی وارمنگ کروائی ہے تو میں کہوں گا کہ آپ 3 سے 5 دن کا پروبائیوٹک کا کورس لازمی کروائیں. تو اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ جو انٹرنلی جو فائدہ مند بیکٹیریا اگر ڈی وارمنگ کی وجہ سے مر گئے ہیں تو وہ اس کی وجہ سے کمزور ہو گئے ہیں یا مر گئے ہیں، اس کی پروبائیوٹک کی وجہ سے وہ برڈ کو ایک جان مل جائے گی، ایک بوسٹ مل جائے گا. برڈ کو ڈی وارمنگ کروانے کے فوراً بعد آپ نے پروبائیوٹک لازمی یوز کرنا ہے. 2-3 دن آپ 4 دن جو ہے آپ کے برڈ پہ ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے، آپ اپنی مرضی ہے آپ کی، پروبائیوٹک دیں. اس کے بعد پھر مزید جب 15 دن بعد کروائیں تو پھر پروبائیوٹک دیں. اس سے آپ کے برڈ کی ہیلتھ بڑی اچھی ہو جائے گی، جلدی بڑی. دوستو ایک سوال جو اکثر پوچھتے ہیں نا دوست کہ بریڈنگ سیزن سٹارٹ ہو رہا ہے تو فیڈ میں کیا چینجنگ لے کر آئیں. تو میں تو ایک بات کہتا ہوں کہ سجی کوشش کیا کریں آپ 12 مہینے آپ کی فیڈ سیم رہے، اس میں صرف 19-20 کا فرق ہو. جتنے ٹاپ کے بریڈر ہیں وہ عام طور پر فیڈ جو ہے برڈس کی اوپر سال جو ہے وہ سیم رکھتے ہیں، صرف فرق تھوڑا سا ڈالتے ہیں. میں مثال دیتا ہوں، ایگزیبیشن کے جو شوقین ہیں وہ عام طور پر 50-60% تک کنیری ڈالتے ہیں پورے 12 مہینے. لیکن جب سیزن سٹارٹ ہوتا ہے وہ اس کنیری کی جو ریشو ہے وہ اس کو مزید بہتر کر دیتے ہیں، 70-80% تک لے کر چلے جاتے ہیں کنیری. یہ ایگزیبیشن کے گوروں کی آپ کو بتا رہا ہوں، جو پاکستان کے ٹاپ بریڈر ہیں ان کے حوالے سے بتا رہا ہوں آپ کو. اسی طرح جو لبرڈ وغیرہ ہیں یا بڑے برڈ والے ہیں وہ بھنگ کے بیج
कनब जिसे कहते हैं, या सूरजमुखी के बीज, उसकी रेशो को बढ़ा देते हैं, ज़्यादा कर देते हैं। तो मेरा कहने का मकसद ये, कोशिश करें आप जो आप बर्ड ब्रीडिंग सीज़न की जो आपकी फीड है वो सेम ही हो, उसमें सिर्फ गर्म जो चीज़ें हैं वो अकॉर्डिंग टू मौसम के उसको ज़्यादा कर दें। अभी आपको फीड चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, बस कोशिश करें कि आप अच्छी फीड दें सीज़न से पहले, क्योंकि तैयारी करनी है सीज़न की, तो उसमें अच्छी फीड दें। अच्छा, एक जो मेन मसला आता है वो सीज़न जब स्टार्ट हो होता है, पेयरिंग कर रहे होते हैं आप, लव बर्ड के शौकीन हैं, उनको इशू आ जाएगा मेल फीमेल कंफर्म होने का। तो भैया खुदा के लिए यार टाइम से पहले डीएनए करवा के, अगर आपका अच्छा बर्ड है या नए पेयर लगा रहे हैं, उस पर ज़रूर भाई जोड़े कंफर्म कर लें, क्योंकि ऐसा होता है कि जब आप ब्रीडिंग पेयरिंग कर रहे होते हैं उस वक्त आपको दौड़ लगानी पड़ती है, पता चलता है कि जो आपने पेयर लगाया था वो दोनों फीमेल निकल आई हैं, मेल निकल आए। तो टाइम की टाइम भाई हर बंदा जोड़ों के पीछे भाग रहा होता है कि जोड़े बन जाएं हमारे, तो वो मज़ा नहीं आता। अगर आप पहले से अपने जोड़े कंफर्म कर लेंगे टाइम से पहले, तो आपको पेयरिंग करने में आसानी होगी। पेयरिंग करने के साथ साथ टाइम पे आपका बर्ड ब्रीड पे आ जाएगा। ऐसे बर्ड जिनका आपने डीएनए करवाना है, उसका वक्त से पहले डीएनए करवा लें ताकि आपके जोड़े कंफर्म हो जाएं। जब जोड़े कंफर्म हो जाएं और आपके पास अगर मेल फीमेल कोई शार्ट है, तो आपने परचेजिंग करनी है। अब ऐसा तो कभी भी नहीं होगा ना, आपने बर्ड परचेज़ किया है और उसको नेक्स्ट डे जो है ब्रीडिंग पे डाल दिया है, नहीं। उसके लिए ज़रूरी है कि कुछ ना कुछ उसकी प्रिपरेशन किया जाए। 15-20 दिन, महीने पहले उसको परचेज़ कर लें, अपने जोड़े पूरे कर लें। ये बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है ये सीज़न से पहले, क्योंकि टाइम पे लोग भाग रहे होते हैं। अभी ये वो टाइम है जो आप जोड़े कंफर्म कर लें, आप अपने जोड़े कंफर्म कर लें, कंफर्म करके उनका जहन बना लें कि यार मैंने इनकी पेयरिंग करनी है। जब भी डीवॉर्मिंग करवाते हैं ना, उसमें बड़ा आम तौर पे देखा गया था कि जो पहला क्लच आएगा ना, अगर आपने जल्दी पेयरिंग कर दी है डीवॉर्मिंग के करवाने के, आपने 10 दिन बाद 15 दिन बाद जो है ना आपने पेयरिंग कर दी और बर्ड ब्रीड पे आ गया, तो पहला क्लच आमतौर पे ज़्यादा इसलिए भी हो जाता है या अनफर्टाइल आ जाता है, क्योंकि वो जहर होने की वजह से मेल की स्पर्म्स पे जो है वो असर करता है और वो आमतौर पे फिर अनफर्टाइल आ जाता है। उसमें परेशान नहीं होना। अगर आप टाइम से 1 महीने पहले डीवॉर्मिंग करवाएंगे, तो जब आप पेयरिंग करेंगे, जब आप ब्रीड पे लेकर आएंगे, तो ये प्रॉब्लम नहीं आएगा। एक चीज़ और मैं बताता चलूँ, कोशिश किया करें कि जो आपके पेयर है ना, आपने नए पेयर लगाने हैं, उसमें कोशिश किया करें कि फ़ीमेल की जो एज है वो थोड़ी कम हो और मेल की एज ज़्यादा हो। बराबर भी हो, चल जाए तो ठीक है, लेकिन अगर आप फीमेल थोड़ी छोटी रखेंगे और मेल बड़ा रखेंगे, तो उसमें बड़े चांसेस है आपकी पेयरिंग टाइम पे हो जाएंगी और आपकी ब्रीड जल्दी। फर्स्ट तो आमतौर पे हम जितने भी ब्रीडर हैं, अच्छे ब्रीडर हैं, सब यही कोशिश करते हैं कि मेल फीमेल को सेम एवेरी में रखें, सेम फ्लाइट में रखें, ताकि थोड़ी सी उनकी अट्रैक्शन रहे, एक्टिविटी अच्छी रहे। लेकिन जब हमने पेयरिंग करनी है, इससे पहले जो है हम कोशिश करते हैं मेल फीमेल को अलग कर दें। मेल फीमेल को अलग करके उनकी थोड़ी सी, तो जिसे कहते हैं ना, जुदाई दें अलग से, फिर उसके बाद जब आप पेयरिंग करते हैं अट्रैक्शन बढ़ती है मेल फीमेल में, जल्दी ब्रीड पर। जो ब्रीडिंग केज है उसमें सबसे पहले मेल को छोड़ा जाता है 8-10 दिन, हफ्ते के लिए, वो आपकी अपनी मर्ज़ी है, और उसके बाद फीमेल को छोड़ा जाता है। और जब पेयरिंग हो जाए, कंफर्म हो जाए पेयरिंग, आपको लगता है कि यार बर्ड क्रॉस पे आ जाएगा, क्रॉस पे आ रहा है, फिर आप उसको बॉक्स लगा। कुछ एक ब्रीडर वो इससे उल्ट करते हैं, वो इस तरह करते हैं कि पहले फीमेल को छोड़ते हैं। अगर आप बर्ड कंडीशन में आपका बर्ड ओके है, तो वो पहले जो है ना कोशिश करेंगे कि फ़ीमेल को छोड़ देंगे, बॉक्स लगा देंगे, और उसमें होगा ये कि बर्ड अगर कंडीशन में आई हुई है, वो बॉक्स वगैरह में जाकर थोड़ी सी देर बैठना लग जाए या टाइम देना शुरू कर दे, तो फिर मेल डालते हैं। ये आमतौर पे उन पेयर्स में होता है जो ऑलरेडी बाउंडेड हो, जो ऑलरेडी आपने जिससे ब्रीड ली हुई हो, तो ये भी आप कर सकते हैं। वो ज़रूरी नहीं है कि आप जो चीज़ें कॉमनली चल रही है उसके मुताबिक करें, लेकिन ये है कि आप अपने बर्ड की कंडीशन के मुताबिक उसको चेंज कर सकते हैं। असल मकसद सिर्फ आपका बर्ड से ब्रीड लेना होता है। बर्ड्स के जो शौकीन हैं वो मेडिसिन जिस तरह यूज़ करते हैं वो मैं बता देता हूँ। सबसे पहले आमतौर पे फर्टिलिटी के लिए मेडिसिन दी जाती है, आमतौर पर फर्टिविट यूज़ की जाती है, तो फर्टिविट का कोर्स करवाते हैं 7 दिन का। उसके बाद जो है आमतौर पे कैल्शियम स्टार्ट कर दी जाती है, ताकि कैल्शियम से फीमेल जो है हीट पर आ जाए, रेडी हो जाए। और लास्ट में जो है ऐसी मेडिसिन दी जाती है जो बर्ड को हेल्प करे आपस में अट्रैक्ट करने की। मिसाल के तौर पे ओमनीविट है, वर्सीलागा की यूज़ होती है, इवियान कैप्सूल यूज़ किए जाते हैं। तो ये कोर्स की यूज़ की जाता है। सबसे पहले फर्टिलिटी के लिए फर्टिविट यूज़ की जाती है, फिर कैल्शियम यूज़ की जाती है, और फिर ओमनीविट की यूज़ की जाती है। तो ये एक तरीका यूज़ किया जाता है।
मेडिसिन देने का। एंटीबायोटिक की आमतौर पे ज़रूरत नहीं होती। कोशिश किया करें कि एंटीबायोटिक सीज़न में, ब्रीडिंग सीज़न में ना दिया करें। कम, जो बर्ड बीमार हो उसको साइड पे करके अलग से उसको दे सकते हैं, लेकिन ब्रीडिंग के दौरान एंटीबायोटिक का इस्तेमाल कम से कम किया। जब भी बर्ड प्रॉपर जो है ना पूरी कंडीशन में आ जाएगा आपका बर्ड, पेयरिंग आपने उस वक्त करनी है। कभी भी आपने मोल्ट वाले बर्ड, बीमार बर्ड को पेयरिंग पे नहीं लगाना। दूसरी बात ये कि जब भी आप पेयरिंग करेंगे कोशिश किया करें सॉफ्ट फूड स्टार्ट कर दें ताकि आपका बर्ड जल्दी ब्रीड पे आए। ये जो मौसम है, अभी हम जुलाई के मिड में चल रहे हैं, तो इसमें आपने सॉफ्ट फूड नहीं देनी। कोशिश करें, बारिशों का मौसम है, बारिशें हो रही हैं, ये शुरू हो जाएंगी आगे, उसमें सॉफ्ट फूड ना दीजिएगा। अगर दें भी तो बहुत थोड़ी सी 1 चम्मच डाल दें, काफ़ी है, जो 10, 15, 20 मिनट में बर्ड खा ले। तो दोस्तों ये था आज का टॉपिक। कोशिश की मैंने, जो बेसिक टिप्स थी, जो काम आपने करने हैं सीज़न से 1 महीने पहले, 1.5 महीने पहले, वो मैंने आपको बेसिक चीज़ें बताई हैं। उस पर आप अभी काम करना शुरू कर दें ताकि आपका ब्रीडिंग सीज़न अच्छा स्टार्ट हो, टाइम पे स्टार्ट हो और अच्छा आपको ब्रीडिंग सीज़न मिले, अच्छा रिज़ल्ट मिले। तो दोस्तों दुआ में याद रखिएगा। रिक्वेस्ट सिर्फ लास्ट में आपसे ये करूँगा कि बहुत सारे लोगों का मुझे फ़ोन आता है, व्हाट्सएप किया करें, क्योंकि मेरी शॉप है, शॉप होने की वजह से मेरी शॉप पे कोई ना कोई भाई खड़ा होता है और मैं आपको रिप्लाई नहीं कर पाता। शिकायत यही होती है कि ताहिर भाई फ़ोन नहीं उठाते, लेकिन मैं जिन लोगों का व्हाट्सएप आता है उनको ज़रूर कोशिश करता हूँ कि उनको रिप्लाई करूँ। पॉइंट टू पॉइंट अगर सवाल करेंगे इंशाल्लाह उसको आपको जवाब ज़रूर मिल जाएगा। जो मुख्तसर बात सवाल करेंगे मैं इंशाल्लाह उसको कोशिश करता हूँ आधे घंटे में, घंटे में, 1 घंटे में आपको रिप्लाई ज़रूर कर दूँ। तो दोस्तों दुआ में याद रखिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक के साथ फिर हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।